तुम ने मेरा असाइनमेंट फाड़ दिया। यूनी की न्यू फ्रेशर लड़की थी जिसने रायान के ग्रुप को रैगिंग का टास्क करने से मना किया था, जिसके बदले रायान ने उसका असाइनमेंट फाड़ दिया। पर जब उस लड़की को पहली बार देखा तो उस लड़की की आंखों में आंसू देख रायान को अजीब सी चुभन हुई थी। ये पहली बार था वरना खूबसूरत से खूबसूरत लड़की उसके पीछे घूमती थी। अगले दिन रायान ने असाइनमेंट मुकम्मल करवाते उसे लुटाया था, जबकि इस लड़की ने थैंक यू तक न बोला था। जांच के बाद मालूम हुआ वो लड़की बहुत गरीब घर से थी, लेकिन वो लड़की रायान लशारी की तवज्जो का मरकज़ बन चुकी थी। रायान के अनार पर कारी ज़रब लगी थी जब उसने रायान को नज़रअंदाज किया था और उसे मालूम हुआ था वो किसी और को पसंद करती थी। वो फ़ाइन आर्ट्स की तालिब इल्म थी और आज मार्शा को यूनिवर्सिटी जाते तकरीबन एक माह हो चुका था। ये एक माह उसने अपने सीनियर से छुपते छुपाते गुजारे ताकि उसकी रैगिंग ना की जाए, क्योंकि वो फितरतन काफ़ी डरपोक लड़की थी और गरीब घराने की होने की वजह से वो कोई भी हंगामा अफोर्ड भी नहीं कर सकती थी। अपने माँ बाप की इकलौती औलाद होने की वजह से अपनी गुर्बत में भी उसे यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करने की इजाज़त मिली थी। इसके लिए यही बहुत बड़ी कामयाबी थी, लेकिन आज वो सीनियर के एक ग्रुप के दरमियान फंस चुकी थी जिसको यहाँ के सीएम का बेटा रायान लशारी लीड करता था। वो तवील तरीन कॉरिडोर से गुजरती अपनी क्लास में जा रही थी। बेतहाशा ज़रूरी असाइनमेंट थी जो उसे आज ही सबमिट करवानी थी, जब उसे एक निस्वानी आवाज़ सुनकर रुक जाना पड़ा। ए लड़की, यहाँ आओ, बड़े रौबदार लहजे में कहा गया था, जैसे वो उनकी कोई अदना सी गुलाम हो। वो वहाँ से सरपट भाग जाती जब इन 3 लड़कियों और 4 लड़कों ने उसे बुरी तरह घेर लिया। वो इस वक्त नेवी ब्लू सादे से सूट और हमरंग हिजाब में थी। भाग कहाँ रही हो डार्लिंग? रैगिंग तो होगी और ज़रूर होगी। आज तुम हमसे बिल्कुल नहीं बच पाओगी। आखिर बकरे की माँ कब तक खैर मनाएगी? वो कहते बेहंगम से कह के लगा रहे थे, जबकि मार्शा के खौफ और दहशत से हाथ पैर फूल गए। उनमें से उनका ग्रुप लीडर बड़े गौर से उस नाजुक सी छोटी सी लड़की को बगौर देख रहा था। ए छोटी लड़की, अब जाओ, ये जो सामने लड़का आ रहा है उसे जाकर ज़ोर से थप्पड़ लगाओ, आवाज़ यहाँ तक आनी चाहिए। उनमें से एक लड़की ने बड़े इत्मीनान से कहा था, लेकिन ये सुनकर मार्शा के होश उड़ गए थे। मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगी, उसने हकलाते हुए मगर उनकी बात मानने से साफ इनकार किया था। तब उन्होंने 1-2 मरतबा और उसे ये करने को कहा और डराया धमकाया, मगर वो अपनी जगह से टस से मस ना हुई। तो उसकी हर धर्मी पर रायान लशारी के तन बदन में आग सी भड़क उठी थी। ये सोच कर के इस च्यूंटी जितनी लड़की की क्या हिम्मत है रायान लशारी जैसे शख्स की बात मानने से इनकार करे। तब उसने आगे बढ़कर मार्शा के हाथ से उसकी असाइनमेंट छीनी और पल में उसके टुकड़े टुकड़े करके उसे हवा में उछाल दिया। मार्शा फटी फटी आंखों से अपनी 15 दिन की दिन रात की मेहनत को हवा में उड़ते देख रही थी। तो तुमने मेरी असाइनमेंट फाड़ दी? लेजा बेयकीन सा था। उसे आन के आन बेतहाशा रोना आया। हाँ, फाड़ दी, क्या करोगी अब, क्या कर सकती हो? रायान लशारी की बात ना मानने का यही अंजाम होना था। वो दांत पीस कर बोला था, तब बहुत बुरी तरह चौंका। वो बिल्कुल उसके सामने ग्रे आंखों वाली नाजुक सी लड़की खड़ी थी। उसकी आंखों से शबाब कतरे निकलकर फूली गुलाबी गालों पर बह निकले। वो जिसको 4 सालों में यहाँ खूबसूरत से खूबसूरत लड़की अपनी जाति मतवजा ना कर सकी। सामने खड़ी लड़की के आंसू देख पल भर में उसका दिल जैसे किसी बंद मुट्ठी में कैद हुआ था। वो बुरी तरह रोते हुए वहाँ से जा चुकी थी, मगर रायान लशारी जैसे वहीं गुमसुम खड़ा रह गया। मार्शा अपनी क्लास में आई थी और देर तक बेआवाज़ आंसू बहाती रही, लेकिन जब प्रोफेसर क्लास में आए तब जाने क्या हुआ कि वो प्रोफेसर जो अपने असूलों के बहुत सख्त थे वही अपने मुंह से कह रहे थे कि चूंकि असाइनमेंट काफ़ी टफ थी इसलिए वो स्टूडेंट्स को एक और दिन का वक्त दे रहे हैं। ये सुनकर मार्शा की जान में जान आई कि कम से कम आज की बेइज्जती से तो बच गई। रफ नोट्स घर पर पड़े थे, ज़रूरी पॉइंट सारे ढूंढे हुए थे तो कुछ ना कुछ कर ही लेती। क्लास ऑफ हुई तो वह लाइब्रेरी में आ गई। तब किताबें इकट्ठी करते उसे यूँ लगा जैसे उसे कोई देख रहा है। उसने सर झटका और अपनी आर्ट क्लास में आ गई। रंगों और ब्रश से खेलते उस शख्स की कॉल रिसीव हुई जो उसकी आंखों का नूर, उसके दिल की ठंडक था, वो जिसके निकाह में थी। उसने दादेर मोबाइल पर उससे बात की और फिर बात करते करते कैनवस पर उसी का स्केच बना दिया। ये अगले दिन की बात है। तबीयत की अजहद खराबी के बाइस उससे असाइनमेंट नहीं बन पाई थी। वो बेहद परेशान थी। अपनी क्लास में जाते वो झुके सर के साथ कॉरिडोर से गुजर रही थी जब एक भारी गंभीर आवाज़ ने उसके कदमों में जंजीर डाली। सुनो। मार्शा ने पीछे मुड़कर देखा तो सामने रायान लशारी अपनी पूरी शान और शौकत और वजाहत लिए खड़ा उसी की जानिब देख रहा था। इस जिन को फिर से अपनी जानिब बढ़ते देख वो खूबसूरत हुई थी। उसके साथ साथ माथे पर 2 नन्हे से बिल नमूदार हुए जो रायान लशारी ने बड़ी शिद्दत से नोट किए थे। उन आंखों में खौफ उसे वाज़ेह नज़र आया था।
وہ مڑ کر جانے لگی۔ میں تم سے مخاطب ہوں لڑکی، رکتی کیوں نہیں؟ وہ جھنجھلا کر کاٹدار لہجے میں بولا تھا۔ مجھے آپ سے کوئی بات نہیں کرنی، مارشا نے سپاٹ لہجے میں کہا تھا۔ مت کرو، لیکن میں نے تمہاری اسائنمنٹ پھاڑ دی تھی۔ کیونکہ ریان لاشاری کسی کا قرض اپنے اوپر نہیں رکھتا، اس لیے اپنی اسائنمنٹ لے جاؤ۔ کہتے ریان لاشاری نے ایک اسائنمنٹ اس کے آگے بڑھائی۔ مارشا نے پہلے اسے دیکھا، پھر اس کے ہاتھ میں پکڑی اسائنمنٹ کو۔ مجھے نہیں چاہیے، مارشا نے پھر سے سنجیدگی سے کہا، اور میں یہ تمہیں دیے بغیر تمہارا راستہ نہیں چھوڑوں گا۔ ریان لاشاری نے بھی ہٹ دھرمی سے کہا تو مارشا کو بری طرح اپنی بے بسی پر رونے کے ساتھ کافی زیادہ غصہ بھی آیا۔ تب اس نے ہاتھ آگے بڑھا کر چھیننے کے انداز میں اس سے اسائنمنٹ لی اور شکریہ تھینک یو کا تکلف کیے بغیر وہاں سے تیزی سے نکلی۔ ریان لاشاری نے اس راستے کی جانب بری طرح گھورا جس سے ابھی ابھی وہ وہاں سے چل کر گئی۔ اسے اس کے ایٹیٹیوڈ پر بے تحاشا غصہ آیا۔ آخر یہ سمجھتی کیا ہے خود کو؟ وہ تادیر پیچ و تاب کھاتا رہا۔ یہ اگلے دن کی بات تھی جب وہ اسے لائبریری میں نظر آئی۔ اس کے ہاتھ میں موبائل تھا اور وہ اسے کان سے لگائے انتہائی دھیمے لہجے میں کسی سے بات کرنے میں اتنی مشغول تھی کہ باقی لائبریری میں کیا ہو رہا ہے اسے کوئی خبر نہیں تھی۔ اس کے خوبصورت اور دلکش چاند سے چہرے پر کوس و قزح کے 7 رنگ یوں بکھرے ہوئے تھے کہ کسی اندھے کو بھی پتہ چل جاتا کہ محبت جیسے خوبصورت جذبے کے 7 رنگ ہیں جنہیں اس کے سبھی چہرے پر دیکھ ریان لاشاری کو جانے کیوں اپنے تن اور من جھلستا محسوس ہو رہا تھا۔ وہ جلدی سے اس کے ٹیبل تک گیا تھا، ٹیبل پر انگلی ٹیپ کی تو وہ چونک کر متوجہ ہوئی۔ اس کی جانب دیکھتے ہی اس کے چہرے سے وہ رنگ یکسر غائب ہو گئے تھے، جبکہ ایک ناگواری کی لہر تھی جو پورے چہرے پر چھائی تھی۔ اگر پڑھائی میں کسی قسم کی مدد چاہیے تو میں مدد کرنے کو تیار ہوں۔ ریان لاشاری نے اسے ایک گولڈن آفر دی تھی جسے پانے کو یونیورسٹی کی لڑکیاں مری جاتی تھی، مگر بہت شکریہ آپ کا، مجھے کسی قسم کی مدد کی ضرورت نہیں۔ پوچھنے کا بھی بہت شکریہ، اگر کبھی ضرورت ہوئی تو بول دوں گی آپ کو۔ شدید طیش و اشتعال کے باوجود مارشا نے سمجھداری کا مظاہرہ کرتے کوئی الٹی سیدھی بات کر کے ایک بگڑے امیر زادے کی انا کو ٹھیس پہنچانے کی بجائے بڑے سبھاؤ سے بات کو سنبھالتے نرمی سے کہا تھا۔ ریان نے اس بات میں سر ہلایا۔ ایکسکیوز می۔ وہ کہتی وہاں رکی نہیں تھی بلکہ وہاں سے چلی گئی تھی۔ اس کے بعد ریان لاشاری کو محسوس ہوا وہ اسے جان بوجھ کر نظر انداز کرتی ہے۔ وہ جہاں ہوتا وہ دانستاً وہاں سے ہٹ جاتی تھی۔ وہ یونیورسٹی کی مشہور ہستی تھا اور اسٹوڈنٹس آرگنائزیشن کی جانب سے یونیورسٹی کلیکشن بھی جیتا ہوا تھا، اس لیے اس کی دھاک یونیورسٹی کے ہر کونے پہ بیٹھی ہوئی تھی۔ لیکن اب یونیورسٹی کے چوتھے سال وہ جس کی جانب متوجہ ہوا تھا وہ اسے نظر انداز کر رہی تھی۔ یہ حیرت کی بات تھی۔ ایسا اس کے ساتھ کبھی نہیں ہوا تھا، ایسا اس کے ساتھ کبھی کسی نے نہیں کیا تھا۔ تب اس نے خود کو لعن طعن کیا کہ کل کی آئی ایک لڑکی ریان لاشاری کو اگنور کر رہی ہے، وہ اس کے پیچھے جا رہا ہے۔ اسے اپنی یہ حرکت ہی زہر لگی تھی۔ تبھی اس لڑکی کو بھاڑ میں جھونک کر اپنے فیوچر گولز پر توجہ دینے کا پختہ ارادہ باندھا تھا۔ وہ اپنے گروپ کے ہمراہ کینٹین آیا تھا، جہاں ایک کونے والے ٹیبل پر نگاہ پڑتے وہ بری طرح چونکا تھا۔ وہ اس ٹیبل پر بیٹھی تھی اور اس کے آگے 2 چھوٹی پلیٹ بریانی سرو کی گئی تھی۔ وہ اپنی گلابی کلائی پر بندھی نازک سی رسٹ واچ بار بار دیکھ رہی تھی، جیسے کسی کی شدت سے منتظر ہو۔ اس بار بھی یہی ہوا، وہ نہ چاہتے ہوئے بھی اس کی جانب متوجہ ہو چکا تھا۔ تبھی اس سے بالکل سامنے والے ٹیبل کا انتخاب کر کے اس پر بیٹھ گیا۔ ادھر مارشا کی بھی اس پر نظر پڑ چکی تھی۔ ریان لاشاری نے شدت سے نوٹ کیا کہ مارشا نے اس کے اوپر سے بری طرح اپنی نظر پھیری تھی۔ آخر اس لڑکی کے ساتھ پرابلم کیا ہے؟ وہ بری طرح جھنجھلایا۔ تم لوگ ٹھہرو، میں ابھی آتا ہوں، اس نے اپنے گروپ سے کہا اور ہموار قدم اٹھاتا وہ اس کی ٹیبل تک جانے لگا، مگر اس سے پہلے ہی اس کے قدم اپنی جگہ پر منجمد ہوئے جب وہ کچھ کھائے بغیر اپنی چیزیں اٹھا کر وہاں سے تیزی سے نکل گئی۔ ریان لاشاری کی رگوں میں جیسے کسی نے پارا بھرا تھا۔ تبھی غصے کی شدت سے لال و بھوکا چہرہ لیے اس نے اپنے قدم واپس لیے۔ وہ یونیورسٹی کے گراؤنڈ میں سیمنٹ کے بینچ پر بیٹھی اپنے ضروری نوٹس کی ورک گردانی میں مصروف تھی جب کسی نے آ کر اس کی آنکھوں پر اپنے بھاری مگر نرم ہاتھ رکھے اور جھک کر اس کے کان میں دھیمی پراسرار بھاری گمبھیر آواز میں سرگوشی میں گنگنایا، کہہ دو کہ تم ہو میری ورنہ جینا نہیں مجھے ہے مرنا، سنو کبھی نہ ایسا کہنا، سنو کبھی نہ ایسا کرنا، یہ ادا تو ایک ستم ہے، سنو تمہیں میری قسم ہے۔ آپ یہاں؟ مارشا کو خوشگوار ترین حیرت ہوئی۔
جہاں اس سالار کی پسلی یعنی کہ بیوی، وہیں پر سالار حاضر خدمت۔ وہ حسب معمول انتہائی دھیمے اور مہربان سے لہجے میں بولتا، اس کی رگوں میں مسیحائی دوڑا گیا۔ مارشا کے چہرے پر گلال سا بکھر گیا تو اس نے مسکراتے اپنا سر جھکا کر تھوڑی سینے سے لگا لی۔